को वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। आज जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने भी इससे पहले भी यही कहा है कि कोई मुदाखलत अदलिया में बर्दाश्त नहीं होगी, और जिस तरह आपको पता है कि सोशल मीडिया के अंदर एक सियासी जमात इदारों को टारगेट कर रही है, क्या कहेंगे? देखिए, ये बात तो है कि अदलिया का अदारा है वो एक आजाद अदारा होना चाहिए, और हमें इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि किसी भी सूरत में अपने आईनी इदारों को इस अंदाज से क्रिटिसाइज ना करें सही, जिसका नुकसान हमारे इदारों को पहुंचे। आप इख्तलाफ कर सकते हैं, तरीकाकार पे इख्तलाफ कर सकते हैं, सारा कुछ हो सकता है, लेकिन ये जो तरीकाकार है वो मेरे नजदीक कोई मुनासिब नहीं है। आजकल आप जो सूरत हाल देखें, आज पूरा दिन मेरे ख्याल में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने केस चलाया है सही, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहबान ने लेटर लिखा था उस जिले में। बहुत अच्छी बात हो रही है कि मुमकिन है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोई ना कोई जजमेंट ऐसा दे जो फ्यूचर के लिए सदेबाब हो सके। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हमारे वो इदारे जो वक्तन फवक्तन अदलिया के मामले में अगर मदाखलत करते हैं तो क्या आईनी एतबार से उनको किसी किस्म का कोई हक हासिल है? मेरे नजदीक आईनी एतबार से उनका कोई हक हासिल नहीं है। वो एग्जेक्टिव का एक हिस्सा हैं, और एग्जेक्टिव का हिस्सा होने के नाते वो आईनी इदारों के मामला में कहीं मदाखलत नहीं कर सकते। हम वकला बरादरी ये चाहते हैं कि हमारी अदलिया मुकम्मल तौर पे आज़ाद हो, सही, लेकिन माजी में हमने देखा है कि आज दिन तक वक्तन फवक्तन क्या कोई इस हकीकत से इनकार कर सकता है कि इदारों ने अदलिया के मामले में मदाखलत नहीं की? हमेशा मदाखलत होती हुई आई, जिसका इतराफ मरहूम नसीम हसन शाह बैस साबिक पाकिस्तान उन्होंने इतराफ किया। शौकत सिद्दीकी का मामला आपके सामने है, बाकायदा नाम लिया गया, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। ऐसे सूरत हाल में जब तक उन लोगों का जिनका आईनी तौर पर हमारे अदलिया के मामले में मदाखलत करने का कोई असर नहीं है, उनके खिलाफ अगर कार्रवाई नहीं होगी तो मामला चलेगा नहीं। लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आइन का आर्टिकल 204 जो तौहीन अदालत का इख्तियार हर जज को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को देता है, अगर हाई कोर्ट लेवल पे या सुप्रीम कोर्ट लेवल पे वक्तन फवक्तन कोई इदारा इंटरफेयर करता है तो हमारी अदलिया के जज साहिबान ने उस आदमी के खिलाफ आइन के आर्टिकल 204 के तहत तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों नहीं की? अगर कार्रवाई कर लेते किसी एक बंदे के खिलाफ भी, तो जो हमारे 6 जज साहिबान ने खत लिखा शायद उसकी जरूरत नहीं पड़ती, उन लोगों को यह मैसेज मिल जाता कि भाई हम अदलिया के मामले में मुदाखलत करेंगे तो आईनी एतबार से वो हमें तौहीन अदालत में सजा भी दे सकते हैं, बंद भी कर सकते हैं, हमारे खिलाफ कार्रवाई भी कर सकते हैं। तो अगर उनके दिल में यह खौफ आ जाता तो शायद जो आज 6 जज साहिबान ने तहरीरी तौर पर शिकायत की, इसकी नौबत नहीं आती। तो अब जो सूरत हाल है वो मेरे नजदीक देखें, एक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पहले 7 जज थे, एक जज साहब ने एलादगी का ऐलान कर दिया, 6 जज साहब बैठे हुए आप सुन रहे हैं। मेरा तो पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ये मामला इतना हसास है कि इसमें फुल कोर्ट अगर बैठ जाता तो ज्यादा मुनासिब था, और फुल कोर्ट को जजमेंट दे देता तो ज्यादा मुनासिब होता। लेकिन अगर ये 6 जज साहबान कोई बात सुनते हैं, कोई फैसला करते हैं, तो वो अपनी जगह पे होगा, लेकिन फुल कोर्ट का जब फैसला आ जाता है तो उसका मकसद कुछ और हो जाता है। और आज दिन पूरा प्रोसीडिंग के दौरान हमारे ऑनरेबल जजेस वक्तन फवक्तन अपनी ऑब्जर्वेशन देते हैं, ठीक है, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में ये देखा कि जो ऑब्जर्वेशन प्रोसीडिंग के दौरान आती है, जब फाइनल जजमेंट आता है तो वो जजमेंट के अंदर बाज़ औक़ात उसकी डिटेल मौजूद नहीं होती। तो मेरे नज़दीक हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि हमारे आईनी इदारे एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत करते हैं। वो लोग जिनको आइन के आईनी तौर पे कोई इख्तियार नहीं, वो सबसे ज्यादा सियासत में वो मुदाखलत करते हैं। सियासतदानों में इत्तेफाक राय नहीं है। मैं 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में था असमा जहांगीर की, मैंने वहाँ भी चेयरमैन सेनेट की मौजूदगी में जो तकरीर की उसमें मैंने यही कहा कि जब तक तमाम सियासी जमातें अपने इख्तिलाफात को ख़त्म करके एक जगह पे जमा नहीं होते, बैठ के बातचीत नहीं करते, अपने मसले मसाइल का हल नहीं करते, तो ऐसी सूरत में वो इदारे जिनके मतलब हम ये कहते हैं कि उनको मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, उनको मौका कौन फराहम करता है? उनको मौका हम खुद फराहम करते हैं।
اور وہ موقع کس لیے فراہم کرتے ہیں کہ ہماری سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے نہیں ہے، اور اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ سے صورتحال وقتاً خراب ہوتی ہے۔ تو میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے پھر ایک دفعہ آپ سے یہ بات کہتا ہوں کہ سیاستدانوں سے باشمول میں اپنی جماعت کے میں تمام سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جو مرضی کریں، ایک دوسرے کو گالیاں دیں، جلسے کریں، جلوس نکالیں، جو آپ کا آئینی حق ہے، لیکن ہم جب آپ کو الیکٹ کر کے پارلیمنٹ کے اندر بھیج دیتے ہیں تو مسئلے مسائل کا حل پارلیمنٹ سے بڑھ کر کوئی ادارہ نہیں ہو سکتا۔ آپ وہاں بیٹھ کے کیوں اپنے مسئلوں کا حل کیوں نہیں نکالتے؟ آپ وہاں بیٹھ کر یہ طے کیوں نہیں کرتے، قانون سازی کیوں نہیں کرتے کہ وہ ادارے جو آئینی طور پر جن کا کوئی رول نہیں ہے سیاست میں، وہ وقتاً فوقتاً جو دوسرے آئینی اداروں کے معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، اس کے لیے قانون سازی کیوں نہیں کرتے؟ تو میرے خیال میں جو ہمارے ادارے ہیں، ہم نے تو پاکستان کو مذاق بنا دیا، ہر آدمی اپنے حساب سے چلتا ہے، اپنے حساب سے بات کرتا ہے، اور آج کی جو معاشی صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن آپ کے سامنے ہے۔ یاسین صاحب ایک سوال، آپ کو پتا ہے آپ بھی کھل کے بات کرتے ہیں، ہم بھی کھل کے آپ سے سوال کرتے ہیں، اور آپ پارٹی لائن اور پارٹی پالیسی کو نہیں دیکھتے، حقیقت کو بیان کرتے۔ ایک ہی گھر سے دو وزیر اعظم، یعنی کہ ایک تو شہباز شریف صاحب بھائی ہیں میاں صاحب کے، اور دوسرے آپ کو پتا ہے رشتہ دار ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب۔ اب جس طرح سینئر رہنما، بہت ہی آپ بھی ان کو اچھی طرح جانتے ہیں، سردار مہتاب عباسی صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ خود بیٹھ کے سیاسی فیصلے کرتے ہیں گھر میں، یہ سیاسی جماعت تو نہیں ہے، لمیٹڈ کمپنی ہے۔ کیا کہیں گے ایڈوکیٹ صاحب؟ جہاں تک مہتاب عباسی صاحب میرے لیے انتہائی قابل احترام ہے، ان کے بیان کو اس لیے میں نہیں دیتا کہ آج کل چونکہ پارٹی سے ان کا اختلاف رائے ہے، صحیح، اور یہ جو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا یہ پہلی دفعہ نہیں بنا، یہ 5واں آدمی بنا ہے تقریباً۔ پر آپ کو یاد ہوگا کہ پیپل پارٹی کے دور میں پرویز الہی بھی بنا، بیگم نصرت بھٹو بھی بنی، بہت سارے لوگ بنے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آئین کے اندر ڈپٹی پرائم منسٹر کا کوئی آئینی عہدہ موجود نہیں ہے۔ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ آئین پہ عمل کریں، تو ماضی میں بھی اگر آپ نے ڈپٹی پرائم منسٹر کسی کو بنایا تو وہ غلط تھا، آج بھی میں کہتا ہوں کہ آپ پرائم منسٹر ڈپٹی پرائم منسٹر بنا رہے ہیں تو آئین کے اندر ڈپٹی پرائم منسٹر کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ لیکن اب یہاں صورتحال یہاں مختلف ہو جاتی ہے کہ ماضی میں اگر 4 بنے ہیں اور اس وقت ہم اعتراض نہیں کرتے، اور آج اگر کسی وجہ سے مسلم لیگ نون کی حکومت میں وہی ڈپٹی پرائم منسٹر بنا تو پھر ہم اعتراض کرتے تو وہ غلط ہے۔ لیکن ہمیں اعتراض یہ کرنا چاہیے کہ جب آئین اجازت نہیں دیتا تو یہ عہدہ ہم کسی کو کیوں دیتے ہیں؟ آئین کے اندر جب اس کا ذکر نہیں ہے تو کیوں دیتے ہیں؟ یہ کوئی بات نہیں کرتا، کیونکہ ماضی میں ہر بار بھی یہ کرتا ہوا آیا۔ کیا بیگم نصرت بھٹو صاحبہ نہیں بنی؟ کیا پرویز الہی پیپل پارٹی کے دور میں نہیں بنا؟ اس سے پہلے تو میرے خیال میں 4 ڈپٹی پرائم منسٹر بنے۔ مطلب یاسین صاحب یہ جو آپ ٹھیک ہے آپ نے کہا کہ آئینی ان کی کوئی پوزیشن نہیں ہے، ٹھیک ہے، ماضی کا آپ نے مثال دیا، شہید نصرت بھٹو صاحبہ، ان کی ایک بڑی قربانی تھی جمہوریت کے لیے، وہ زخمی بھی ہوئی تھی، سب کچھ تھا، وہ بھی بنی، آپ کو پتا ہے۔ لیکن آپ کو پتا ہے کہ آج کے حالات میں نون لیگ کے لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ نون لیگ کے رشتہ داروں میں سے نائب وزیر اعظم بنا، ایک وجہ کیا ہے؟ دوسرا میاں صاحب کیونکہ وزیر اعظم نہیں بنے، پارٹی صدارت بھی اب ان کو دی جائے گی کہ پارٹی کو مضبوط کیا جائے۔ آپ کو پتا ہے عرفان صدیقی صاحب نے ایک بیان دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ میاں صاحب خود نہیں بننا چاہتے تھے وزیر اعظم، لیکن رانا ثناء اللہ نے کہا نہیں، عرفان صدیقی صاحب کی یہ بات صحیح نہیں ہے کہ میاں صاحب وزیر اعظم نہیں بننا چاہ رہے تھے۔ کیا کہیں گے؟ جیسے ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے یہ دیکھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو مشیر بنایا گیا اور ان کو